अमाल की किताब 13वां बाब 36 से 39 आयत तक मैं पढ़ना चाहता हूं। ये एक वाज है जो पौलुस रसूल ने पेश किया। वाज तो खासा लंबा है, लेकिन 36वीं आयत से 39 वर्ष तक हम पढ़ेंगे। लिखा है कि क्योंकि दाऊद तो अपने वक्त में खुदा की मर्जी का ताबेदार रहकर सो गया और अपने बाप दादा से जा मिला और उसके सड़ने की नौबत पहुंची, मगर जिसको खुदा ने जिलाया यानी जिंदा किया उसके सड़ने की नौबत नहीं पहुंची, और ये मसीह की बात है। बस भाइयों, तुम्हें मालूम हो कि उसी के वसीले से तुमको गुनाहों की माफी की खबर दी जाती है, और मूसा की शरीयत के बायस जिन बातों से तुम बरी नहीं हो सकते थे, उन सब से हर एक ईमान लाने वाला उसके बायस बरी होता है। ये जो 36वीं आयत मैंने पढ़ी आपके सामने, इसमें 4 बातें हैं जो आज आफ्टरनून मैं करना चाहता हूं। पहली बात है कि दाऊद तो अपने वक्त में यानी जमीन पर हर शख्स को एक खास वक्त दिया गया है। दाऊद का अपना वक्त था जिसे उसने पूरा किया, और इसी चैप्टर में शमूएल का जिक्र है 20वीं आयत में कि शमूएल नबी के जमाने तक उसका अपना जमाना था। फिर साउल के बारे में लिखा है कि एक शख्स साउल कीस के बेटे को 40 वर्ष के लिए उन पर मुकर्रर किया, अगेन अ लिमिटेड टाइम। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की बाबत लिखा हुआ है 25 आयत में इसी चैप्टर में कि यूहन्ना अपने दौर को पूरा करने को था। तो ये 4 एग्जाम्पल्स हमारे सामने, दाऊद का अपना वक्त, शमूएल का अपना वक्त, दाऊद का अपना वक्त, और यूहन्ना का अपना दौर। इसी तरह हमारी प्यारी बहन बिलकीस का भी अपना दौर, लिमिटेड टाइम जो खुदा ने उन्हें बख्शा। और मैंने देखा कि उनकी उम्र 66 साल बन रही, तो she was given 66 years। इसी तरह हम में से हर एक को लिमिटेड टाइम दिया गया है। How much? How long? Nobody knows। किसी को इल्म नहीं है कि मेरे पास कितना वक्त है, और ये जिंदगी जो जमीन पर है इंतहाई कीमती है, अहम है, और ये हमारी है, और खुदा की तरफ से ये लिमिटेड टाइम जो कि अननोन हमारे लिए ये हमें मिल चुका है। एक बात सच है, इब्रानियों के खत में 9वें बाब की 27 आयत में लिखा हुआ है, जिस तरह आदमियों के लिए एक बार मरना और उसके बाद अदालत का होना मुकर्रर है। ये जो चीज है ये फिक्स हो चुकी है। आदमी जो पैदा हुआ है एक बार मरेगा। है दुनिया में कई लोग जो सोचते हैं कि मौत बार बार आती है। आदमी पैदा होता है, मर जाता है, रीइंकार्नेशन होती है। दूर की बात नहीं, हमारे पड़ोसी मुल्क में करोड़ों लोग हैं जो इस फिलॉसफी पर ईमान रखते हैं
اور ہمارے ہاں محاورے بنے ہوئے ہیں اور ہم جانتے بھی نہیں کہ انہیں استعمال کرتے ہیں. کوئی آدمی آ جائے کہہ دیتے جی جم جم آؤ، یعنی جم جم کے کہاں سے آنا ہے؟ بائبل مقدس کہتی ہے ایک بار مرنا، اس کے بعد نو مور برتھس، نو مور ڈیتھس. اس کے بعد لکھا ہے عدالت کا ہونا مقرر ہے. تو اس لمیٹڈ ٹائم کو کوئی بھی شخص کراس نہیں کر سکتا. یرمیہ 5 باب میں لکھا ہوا ہے کہ خدا نے ریت کو ابدی حکم سے سمندر کی حد پر قائم کیا ہوا ہے کہ اس کی لہریں بڑی بڑی اونچی تند و تیز وہ کتنی بھی بلندی کے ساتھ اور شور کے ساتھ آئیں، جب ریت پر پہنچتی ہیں تو وہ تمام لہریں اور زور شور ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی حد آ جاتی ہے اور وہ اس کو پار نہیں کر سکتا. اسی طرح ہم جب اس حد تک آ جائیں گے جو حد خدا نے ہمارے لیے مقرر کی ہے، ہم اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے. لیکن خوبصورتی یہ ہے کہ اس عمر میں خدا نگاہ کرتا ہے ہر ایک شخص پر، موقع دیتا ہے اسے نجات پانے کے لیے. لکھا ہوا ہے لوکا کی انجیل 19 باب میں کہ جب خداوند مسیح یروشلم شہر کے نزدیک آیا تو اس پر رویا. That's a pretty serious thing. رویا اور کہا کہ کاش کہ تو اپنے اسی دن میں سلامتی کی باتیں جانتا، مگر اب وہ تیری آنکھوں سے چھپ گئی ہیں، کیونکہ وہ دن تجھ پر آئیں گے کہ تیرے دشمن تیرے گرد مورچہ باندھ کر تجھے گھیر لیں گے اور ہر طرف سے تنگ کریں گے. اس کی وجہ اس لیے کہ تو نے اس وقت کو نہ پہچانا جب تجھ پر نگاہ کی گئی. تو میرے عزیزوں، یہ شہر کی بات ہو رہی ہے. خدا فیملیز پر بھی توجہ کرتا، نگاہ کرتا، انڈیویجولز پر بھی نگاہ کرتا ہے، فضل دیتا ہے. انجیل پہنچتی ہے، کلام کی آواز پہنچتی ہے. ہماری پیاری بہن کے پاس بھی انہی 66 برسوں میں ایک دن کلام حق ان کے پاس بھی آیا، ان پر بھی نگاہ کی گئی، انہیں بھی موقع دیا گیا. اور خدا کا شکر ہے انہوں نے اس اپرچونٹی کو اویل کیا، دل کھولا، مسیح کو قبول کیا اور وہ خدا کی بادشاہی کا حصہ بن گئی اور ساری زندگی خدا کے جلال کے لیے وہ گزارتی رہی. کیا آج ہمارے پاس جب خدا کی آواز، کلام کی آواز پہنچتی ہے، نگاہ کی جاتی ہے، تو ہم اپنا دل خدا کے لیے کھولتے ہیں، اسے قبول کرتے ہیں؟ ہاؤ ڈو وی اسپینڈ آور لائف، لمیٹڈ لائف جو خدا نے ہمیں بخشی ہے، ہم اس کا استعمال کیسے کرتے ہیں؟ تو یہ پہلی بات تھی جو کہ ہمارے لیے انتباہ بھی ہے اور چیلنج بھی ہے کہ ہم زمین پر کیسے زندہ ہیں. بعض بات عمر کی لمبائی کی نہیں ہوتی، بلکہ جتنی عمر دی گئی ہے اس کی کوالٹی کیا تھی، اس میں ہم نے کیا کیا. ہاؤ مینی لائفز ڈیڈ وی ٹچ فار دی کنگڈم آف گاڈ. مجھے یاد آ گیا، خدا کا شکر ہے ہماری بہن کی عمر 66 سال ہوئی. یہاں بڑے لوگ آئے ہیں. ایک خاص شخص رالبرٹ ہینری مارٹن، اس کی عمر زمین پر صرف 32-33 سال تھی، کوئی لمبی عمر نہیں ہے، لیکن اس نے کام کیا کیا، اور وہ کام بھی یہاں ہمارے ہی خطے میں کرتا رہا. اس نے کام بائبل کے ترجمے کا، انجیل مقدس کو اردو میں نئی ٹرانسلیشن تقریباً پہلے تھی، لیکن اس نے اتنی اچھی
ट्रांसलेशन हमारे सामने पेश की कि बेसिकली आज भी हम उसके तर्जमे को इस्तेमाल कर रहे हैं। उसने अरबी के तर्जमे में काम किया, फारसी के तर्जमे में काम किया। ओनली 30 some years। तो बात लंबाई की नहीं है कितने साल मुझे मिलते, बात क्वालिटी ऑफ लाइफ की है कि मैंने किया क्या। मैंने खुदावंद की बादशाही के लिए, रूहों के लिए, चर्च के लिए मैंने क्या काम किया है। तो आज पहली बात जो कलाम से हमें इंस्पिरेशन मिलता है कि थिंक ऑफ योर लाइफ। ये वक्त सदा नहीं रहता, कोई नहीं जानता कब मेरी हाथ आ जाए और मैं इस रील पर से चला जाऊंगा। दूसरी बात, यहां 36 आयत में दाऊद तो अपने वक्त में खुदा की मर्जी का ताबेदार रहकर सो गया और अपने बाप दादा से जा मिला। दूसरी बात, आज हर एक शख्स अपने पीछे एक गवाही छोड़ जाता है। दाऊद की गवाही क्या है कि वो खुदा की मर्जी का ताबे रहकर वो सो गया। What a great testimony। ये नहीं लिखा हुआ कि उसने कितने ज़बूर लिखे, ये भी नहीं लिखा हुआ कि उसने कितने साल बादशाही की, कितने गीत बनाए, कितने साज बनाए, जो कि एक्सीलेंट काम था, प्रोफेटिक काम था, खुदा की मर्जी के मुताबिक काम था। लेकिन बिलाखिर हतमी तौर पर इंसान के लिए सबसे बड़ी बात जो कही जा सकती है वो ये है कि ये आदमी, ये औरत खुदा की मर्जी के ताबे रहकर पूरा करके जो काम खुदा ने इसको दिया था उसको ये मुकम्मल करके उसमें सो गया है। ये दाऊद की गवाही हमारे सामने। मेरा ईमान है कि अगर फैमिली को कहा जाए कि बहन बिल्किस के जिंदगी के बारे में कोई गवाही दीजिए तो मेरा ख्याल है वंडरफुल टेस्टिमनीज आ जाएंगी। मैं ज्यादा उनको शख्सी तौर पर नहीं जानता था, लेकिन बहुत बात रुजवान से कोई बात हो जानी, इन्होंने बताना उनकी प्रेयर लाइफ के बारे में, खुदा से मोहब्बत के बारे में, एक्सीलेंट टेस्टिमनीज। लेकिन मेरा ईमान है कि वो भी खुदा की मर्जी पूरी करके खुदावंद में सो गए हैं। दाऊद की गवाही और भी इसी चैप्टर में लिखी हुई है कि दाऊद की बाबत खुदा ने गवाही दी कि मुझे एक शख्स यसी का बेटा दाऊद मेरे दिल के मुआफिक मिल गया है। यानी जिस तरह का मेरा दिल है इसी तरह का ही दाऊद का भी दिल है और वही मेरी तमाम मर्जी को पूरा करेगा। दिस इज व्हाट गॉड इज सीकिंग। ऐसा दिल, ऐसी जिंदगी, ऐसा शख्स जो मेरे दिल के मुआफिक हो और मेरी मर्जी पूरी करने के लिए भूखा और प्यासा हो, तालिब हो, तड़पता हो। खुदा की मर्जी क्या है मेरे लिए और मैं उसको पूरा करना चाहता हूं। बेशक दाऊद काबिल नहीं था, एक दफा बुरी तरह गुनाह में गिर गया, बल्कि एक और दफा गुरूर में इस्राएल की मर्दमशुमारी करवा छोड़ी। जानना चाहता था कि मेरी ताकत कितनी है। खुदा को पसंद ना आया, यानी कामिल नहीं था, गिर भी जाता था, गुनाह भी होता था, लेकिन जब उसको पता चलता कि मैंने गुनाह कर लिया है, गिर जाता, शिकस्ता हो जाता, तौबा करता और फिर खुदा उसको बहाल करता। यह इंसान के लिए सबसे आम बात है। हम में से कोई भी कामिल नहीं, हम सब गिर जाते हैं और आई एम श्योर कि बहन बिल्किस के अंदर भी कमजोरियां भी थी, कोई ऐसी बातें भी थी, कुछ हो जाता होगा, लेकिन ब्यूटीफुल खूबसूरत बात यह है जब इंसान को एहसास हो कि मैं फला जगह पर गलत था तो वो खुदा के सामने झुक जाए और कहे लॉर्ड आई एम सॉरी,
میں گناہگار ہوں، میں گر گیا ہوں، میں توبہ کرتا ہوں، تو خدا کا زندہ ہاتھ ایسے شخص کو پھر اٹھا لیتا ہے اور سنبھال لیتا ہے اور وہ اس کی راہوں میں چلنا شروع کر دیتا ہے۔ میری گواہی کیا ہے؟ جب میں آسمان پر چلا جاؤں گا، لوگ کیا سوچیں گے؟ لوگ کیا کہیں گے؟ میری گواہی کیا ہوگی؟ کیا یہی ہوگی کہ یہ آدمی خدا کی مرضی پوری کر کے اس میں سو گیا ہے، یا کچھ اور فرق قسم کی گواہیاں ہوگی؟ That is the second challenge in this message۔ تیسری بات، اسی آیت میں 36 آیت میں ہم یہ پڑھ رہے ہیں کہ داؤد خدا کی مرضی کا تابعدار رہ کر سو گیا اور اپنے باپ دادا سے جا ملا اور اس کے سڑنے کی نوبت پہنچی۔ اس میں ہمارے پاس یہ سچائی ہے کہ ہر شخص موت کے بعد ایک گروہ سے جا ملتا ہے۔ داؤد اپنے باپ دادا سے جا ملا۔ اسی طرح آئیے سب اس بات کو پہچان لیں کہ جب کوئی شخص یہاں سے رخصت ہوتا ہے، چلا جاتا ہے، وہ ایک گروہ میں جا کر مل جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ موت خاتمہ نہیں ہے، نہ ہی موت انسان کے لیے آخری واقعہ ہے، بلکہ اس کے بعد ابدیت ہے، آخری عدالت ہے، موت کے بعد زندگی ہے۔ بعض کا لوگ باتیں کرتے ہیں اور یار پاریاں مولویاں نے سب دسیا ہے کہ موت کے بعد زندگی کر کے آگے دسے۔ ہاں، ایک آدمی نے دسا ہے اور اس آدمی کا نام خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے، جو مردوں میں سے جی اٹھا، جو مر گیا، دفن ہوا، لیکن جی اٹھا اور پھر باتیں کی۔ موت کے بعد بھی اس نے ثابت کیا کہ زندگی ہے، اور وہ باتیں کرتا رہا، شاگردوں پر ظاہر ہوتا رہا۔ تاریخی ثبوت جسے جھٹلایا نہیں جا سکتا کہ موت کے بعد زندگی ہے، اور وہ یہ ہے کہ خداوند بھی مرا اور جی اٹھا اور اس کے بعد زندہ رہا اور آج تک زندہ ہے اور دوبارہ آنے والا ہے۔ مسیح نے بھی مثال دی، یاد ہے آپ کو، دو آدمی تھے، ایک امیر آدمی تھا، ایک غریب لازر تھا، دونوں ہی مر گئے۔ لازر غریب آدمی مر گیا، میرا خیال ہوگا کہ جنازہ ایڈا بڑا نہیں ہوا۔ ہم نے باتیں بنائی ہوئی ہیں جس کے ساتھ ہزاروں کے حساب سے غم زدہ لوگ چاہتے ہو کہ یار کوئی ولی بندہ سے بھائی۔ I don't think لازر کے ساتھ کو بہت بڑا اس کی لاش کو پکڑ کر کہیں دفن کر دیا ہوگا، پھینک دیا ہوگا، اور لکھا ہے امیر آدمی بھی مر گیا۔ فرشتے بھی آئے، لازر کو ابراہم کی گود میں لے گئے اور امیر آدمی بھی مر گیا، اور وہاں جا کر موت کے بعد زندگی ایک گروہ میں کوئی نہ کوئی مل جاتا ہے۔ لازر اپنے گروہ میں ابراہم کی گود میں، اور امیر آدمی اپنے گروہ میں، جہاں اس نے کہا کہ میری زبان میں مجھے شدید پیاس اور میں تڑپ رہا ہوں، یہاں پر میں آگ میں تڑپ رہا ہوں۔ دو جگہ ہیں، دو الٹرنیٹیوز ہیں موت کے بعد جنہیں کلام ہمیں بتاتا ہے، تیسری کوئی جگہ خدا کا کلام ہمیں نہیں بتاتا۔ ابراہم کی گود ہے یا جلال ہے، پرانے احکامے میں ابراہم کی گود ایک اور استعارہ ہے، لیکن آج کی بابت پولس کہتا ہے کہ میں دونوں طرف پھنسا ہوا ہوں، میرا جی تو یہ چاہتا ہے کوچ کر کے مسیح کے پاس جا رہا ہوں، کیونکہ یہ بہت ہی بہتر ہے، لیکن تمہاری خاطر زمین پر زندہ رہنا میں زیادہ پسند کر رہا ہوں کہ میں مسیح کی خدمت کر سکوں۔ تو میرے عزیزوں، ایمانداروں کے لیے موت جو ہے یہ کوچ کر جانا ہے، ڈپارچر ہے، روانگی ہے، انتقال ہے، ختم ہونا نہیں ہے، اناہیلیشن نہیں ہے، بلکہ ہم ڈپارٹ ہو جاتے ہیں اپنے
जलाली वतन को, जहां पर जलाली यीशु है, मुकद्दसीन है, फरिश्ते हैं और जलाल ही जलाल है, जहां पर आज अब इस वक्त हमारी प्यारी बहन बल्कीस इंतहाई शादमान है। मेरा ख्याल है सारे बच्चे भी होंगे आगे कहना कि दादी जी वापस आ जाओ, और कहनी ना चले जाओ, और मैं नहीं इतना जाना। आई एम सो हैप्पी हियर। तुसी बेटा इतने आओगे अपने वक्त दे उत्ते, अब मेरा दिल यहां से नहीं चाहता। इतनी खूबसूरत बात बाइबल मुकद्दस ईमानदारों के हवाले से, इंसान के हवाले से यह कहती है कि ये दुनिया हमारे लिए जनावत नहीं है। हम अपने मुल्क में नहीं हैं, जमीन ईमानदारों का घर नहीं है, ये जनावत नहीं है जिन्हों पंजाबी कहते हैं देसन काला। हम यहां पर देसन काला में रहते हैं, अजनबियत में रह रहे हैं, लेकिन हमारा असल वतन आसमान पर है, जहां से एक दिन खुदावंद यीशु मसीह आने वाला है और हमारी प्यारी बहन भी मुर्दों में से जी उठेगी और हम भी उसके साथ जी उठेंगे। दैट विल बी अ ग्रेट रीयूनियन। इसलिए खुदा के लोगों के पास एक जिंदा उम्मीद है कि हम दोबारा एक दूसरे को मिलेंगे। हम ना उम्मीद नहीं है। तो मैं फैमिली के लोगों को, बच्चों को, ग्रैंड चिल्ड्रन को, I am sure they might be missing their grandmother from time to time, लेकिन एक दिन आने वाला है, you will see her again। उस वक्त बदन जलाली होगा और खूबसूरत होगा, और इसी तरह का हमारा बदन भी होगा। ये हमारी उम्मीद है। हालेलुया। और ये कोई अफसानवी बातें नहीं है, अरे ये कलाम कहता है, हिस्टोरिकल सबूत है हमारे पास। थिस्सलुनीकियों का खत कहता है, क्योंकि यीशु मर गया और मुर्दों में से जी उठा, इसलिए हम भी मुर्दों में से जी उठेंगे। हमारे पास बुनियाद है, हिस्टोरिकल फाउंडेशन है कि यीशु जिस तरह मर गया और जी उठा, इसी तरह हम भी मर जाएंगे लेकिन मुर्दों में से जी उठेंगे। कहते सारे हैं कि हाँ जी हम जी उठेंगे, लेकिन तारीखी सबूत सिर्फ खुदा के लोगों के पास, ईमानदारों के पास है। वो कह सकते हैं, रेफरेंस दे सकते हैं कि माय जीसस डाइड ऑन द क्रॉस एंड ही वाज buried but he was risen from the dead and he is alive, therefore I will also rise again। हालेलुया। ये हमारी उम्मीद है। और आखिरी बात, इसी पैसेज में अमाल 13:36 में लिखा हुआ है, मगर यीशु का बदन जिसको खुदा ने जलाया उसके सड़ने की नौबत नहीं पहुंची। इसका मतलब यह है कि दाऊद ने पेशगोई की थी कि उसका बदन गले सड़ेगा नहीं जब वो मर जाएगा, लेकिन यह उसके लिए पर्सनल नहीं था, क्योंकि अमाल की किताब दूसरे बाब में पतरस रसूल कहता है कि दाऊद मर गया, वो दफन हुआ, उसकी कब्र हमारे दरमियान मौजूद है और उसकी बॉडी कल सड़ गई, लेकिन ये उसने यीशु मसीह की बाबत पेशगोई की थी कि उसका जिस्म कब्र में सड़ेगा नहीं, बल्कि वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। यीशु नासरी हर शख्स से मुख्तलिफ है, वो जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेगा। और आज हम उसके लिए अपने खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं और उसकी बाबत ही हम पढ़ते हैं 1 कुरिन्थियों 15 बाब उसकी 20 आयत से कि फिर वाकई मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ है, क्योंकि जब आदमी के स्वभाव से मौत आई तो आदमी ही के स्वभाव से मुर्दों की क़यामत भी आई। और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे, लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी से। पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग, इसके बाद आखिरत होगी। उस वक्त वो सारी हुकूमत और सारा इख्तियार और कुदरत नेस्त करके बादशाही को खुदा यानी बाप के हवाले कर देगा। मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, ये क्रिश्चियन होप है, ये तसल्ली है
اس میں ہماری زندگی اس کی امید بھری ہوئی ہے. تو میں خدا کا شکر کرتا ہوں اس کے پاک کلام کے لیے, مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کے لیے, اور بالخصوص آج بعد از دوپہر ہماری پیاری بہن بلقیس کی زندگی کے لیے کہ انہوں نے کیا نمونہ دیا ہے اپنے گھر میں, کہ آج ان کے بچے, ان کے گرینڈ چلڈرن خوبصورتی کے ساتھ خدا کی پرستش اور اس کی ستائش کر رہے ہیں. 4 باتیں 36 آیت میں ہم نے دیکھی. پہلی بات تھی کہ ہر ایک شخص کے پاس ایک لمیٹڈ ٹائم ہے. دوسری بات ہم نے دیکھی ہر ایک شخص اپنے پیچھے وہی چھوڑ جاتا ہے. تیسری بات ہم نے دیکھی اور وہ یہ تھی کہ ہر ایک شخص جب مر جاتا ہے تو ایک گروہ سے جا ملتا ہے. اور چوتھی بات ہم نے دیکھی کہ یسوع مسیح ناصری سب سے مختلف ہے. تو اب ہم چونکہ خدا کا شکر کریں اس ٹائم کے لیے جو اس نے ہمیں دے رکھا ہے, اس کی تعریف کریں اور اس سے توفیق مانگے کہ اے خداوند جتنا وقت میرے پاس ہے میں تیری مرضی پوری کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں.